अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स, द पोट्री ऑन फोन विद इसरार अजीज़ के एक और एपिसोड के साथ मैं हूं इसरार अजीज़। नाजरीन, अगर आप भी इस प्रोग्राम का हिस्सा बनना चाहते हैं तो अपनी पसंदीदा शायरी पढ़कर या गाकर हमारे व्हाट्सएप नंबर 0333629492 पर वॉइस मैसेज कीजिए, जिसे हम शामिल करेंगे अपने इस प्रोग्राम के अगले एपिसोड में। तो चलिए आज का प्रोग्राम मेरी ही एक नज़्म से शुरू करते हैं। समाअत फरमाइए। कोई ऐसा भी हो यारो, कहे हमसे अजाने दिल, तुम्हारी फिक्र होती है। तुम्हारा पास ना होना किसी खतरे के जैसा है जिसका खौफ रहता है, या उस धड़के के जैसा है जो दिल को रोज रहता है। बंदे क्यों रह नहीं सकते मेरे पल्लू से आखिर तुम, छुपे क्यों रह नहीं सकते मेरे आंचल के नीचे तुम। ये कहकर रो पड़े ऐसे कोई मासूम हो जैसे, मैं उसकी फिक्र को लेकर ये दुनिया जीत कर सारी उसी के हाथ में दे दूं, मगर ये फिक्र मैं उसकी कभी भी कम न होने दूं। कोई तो हो कहे ये बस तुम्हारी फिक्र होती है। तो चलिए आपके वॉइस मैसेजेस प्रोग्राम में शामिल करते हैं। पहला वॉइस मैसेज हमें किया है फैसल रियाज ने शहर कराची से। आप क्यों साहिब इसरार समझते हैं मुझे, घर के अफराद तो बेकार समझते हैं मुझे। आपको मैंने कभी गौर से देखा भी नहीं, आप भी अपना तलबगार समझते हैं मुझे। मेरे किरदार की जो कस्में उठाते थे कभी, अब वही लोग गुनहगार समझते हैं मुझे। अब वही लोग गुनहगार समझते हैं मुझे। बहुत उम्दा इंतखाब फैसल रियाज का शहर कराची से। हजार राहें मुड़ के देखी कहीं से कोई सदा न आई, बड़ी वफा से निभाई तुमने हमारी थोड़ी सी बेवफाई। जहाँ से तुम मोड़ मुड़ गए थे ये मोड़ अब भी वहीं पड़े हैं, हम अपने पैरों में जाने कितने भंवर लपेटे हुए खड़े हैं। कहीं किसी रोज यूं भी होता हमारी हालत तुम्हारी होती, जो रात हमने गुजारी मर के वो रात तुमने गुजारी होती। तुम्हें ये जिद थी कि हम बुलाते, हमें ये उम्मीद वो पुकारें, है नाम होंठों पे अब भी लेकिन आवाज में पड़ गई दरारें। अगला वॉइस मैसेज हमें किया है हादिया ने शहर शाहपुर से। शामिल करते हैं। कोई ख्वाब फिर से चमक उठा, कोई जख्म फिर से हरा हुआ। मैं समझ रहा था वो बेवफा मेरे हाफिजे से जुदा हुआ। यहाँ खुशबुओं की रफाकतें न तुझे मिली न मुझे मिली, वो चमन के जिस पे गुरूर था न तेरा हुआ न मेरा हुआ। इसे कहिए वजह सुरूर क्या हो, विरासतों पे गुरूर क्या। जो डगर मिली वो लुटी हुई, जो दिया मिला वो बुझा हुआ। वो जो सुर्ख सुर्ख निशान थे मेरी गुमराही का बयान थे, तेरे काफिले ने पढ़ा नहीं मेरे आबिलों का लिखा हुआ। वो जो ख्वाब थे मेरे जहन में न मैं कह सका न मैं लिख सका, कि जुबां मिली तो कटी हुई, कि कलम मिला तो बिका हुआ। जुबां मिली तो कटी हुई और कलम मिला तो बिका हुआ। बहुत खूबसूरत गज़ल इकबाल अशहर की। बहुत उम्दा इंतखाब हादिया का शहर शाहपुर से। तुमको भुला रही थी कि तुम याद आ गए, मैं जहर खा रही थी कि तुम याद आ गए। कल मेरी एक प्यारी सहेली किताब में एक खत छुपा रही थी कि तुम याद आ गए। उस वक्त रात रानी मेरे सूने सहन में खुशबू लुटा रही थी कि तुम याद आ गए। ईमान जानिए कि इसे कुफ्र जानिए, मैं सर झुका रही थी कि तुम याद आ गए। कल शाम छत पे मीर तकी मीर की गज़ल मैं गुनगुना रही थी कि तुम याद आ गए। अंजुम तुम्हारा शहर जिधर है उसी तरफ एक रेल जा रही थी कि तुम याद आ गए। अगला वॉइस मैसेज हमें किया है अबू बकर ने बखर बार से। शामिल करते हैं। इफ्तिखार आरिफ का कलाम पेश कर रहा हूँ। खजाने जरो गोहर पे खाक डाल के रख, हम अहले मेहरो मोहब्बत हैं दिल निकाल के रख। और हमें तो अपने समंदर की रेत काफी है,
تو اپنے چشمے بے فیض کو سنبھال کے رکھ۔ بکھر جائیں گے ہم کیا جب تماشا ختم ہوگا، میرے معبود آخر کب تماشا ختم ہوگا؟ چراغ حجرے درویش کی بجھتی ہوئی لو ہوا سے کہہ گئی ہے اب تماشا ختم ہوگا، اور یہ سب کٹ پتلیاں رقصاں رہیں گی رات کی رات، سحر سے پہلے پہلے سب تماشا ختم ہوگا۔ کہانی میں نئے کردار شامل ہو گئے ہیں، نہیں معلوم اب کس ڈھب تماشا ختم ہوگا۔ کہانی آپ الجھی ہے کہ الجھائی گئی ہے، یہ عقدہ تب کھلے گا جب تماشا ختم ہوگا۔ اور آخری شعر ہے، تماشا کرنے والوں کو خبر دی جا چکی ہے، تماشا کرنے والوں کو خبر دی جا چکی ہے کہ پردہ کب گرے گا، کب تماشا ختم ہوگا۔ بھائی واہ، بہت عمدہ انتخاب ابو بکر کا بکھر بار سے۔ ذرا جلدی کر میرے پیر سائیں، وہ ہاتھ چھڑانے والا ہے، مجھے چھوڑ کے جانے والا ہے۔ کوئی انتر منتر پھونک ابھی، مجھے دے کچھ گھول کے پانی میں، کچھ جادو ٹونا کر سائیں، کوئی دے تعویذ محبت کا، کچھ ایسے کر کچھ ویسے کر، کوئی چلا ولا کاٹ سائیں، کچھ کر تو جیسے تیسے کر۔ اب میری خوشیاں ہاتھ تیرے، کوئی اور اسے نہ لے جائے، وہ ایک اکیلا جگ میں ہے، میں جانو دل ہوں وار چکا، وہ جیت چکا میں ہار چکا۔ سائیں دیکھ میں پہلے تنہا ہوں، اور چھوڑ کے وہ بھی چل نکلے، میری مشکل کا نہ حل نکلے، یہ بات میں سہ نہ پاؤں گا، میں جیتے جی مر جاؤں گا۔ اگلا وائس میسیج ہمیں کیا ہے سلیم حارث نے، شہر لاہور سے، شامل کرتے ہیں۔ ساری دنیا کے رواجوں سے بغاوت کی تھی، تم کو یاد ہے جب میں نے محبت کی تھی، اسے رازدار مان کر بتایا تھا حال دل اپنا، پھر اس شخص نے مجھ سے عداوت کی تھی، جب تیری یادوں نے آنکھوں کو بھگو دیا تھا تو میں نے تسبیح پہ ایک نام کی تلاوت کی تھی، اسے چھوڑ کر جب ہنستے ہوئے گھر آیا اتنا رویا کہ آنکھوں نے شکایت کی تھی، میرے اجڑنے کا سبب جب بھی کوئی پوچھتا ہے اب بس اتنا کہہ دیتا ہوں کہ محبت کی تھی۔ ناظرین، پروگرام کے آخر میں اشفاق حسین کی ایک نظم پیش کرنا چاہوں گا، سماعت فرمائیے۔ دیکھوں جو آسمان سے تو اتنی بڑی زمین، اتنی بڑی زمین پہ چھوٹا سا ایک شہر، چھوٹے سے ایک شہر میں سڑکوں کا ایک جال، سڑکوں کے جال میں چھپی ویران سی گلی، ویران گلی کے موڑ پہ تنہا سا ایک شجر، تنہا شجر کے سائے میں چھوٹا سا ایک مکان، چھوٹے سے اس مکان میں کچی زمیں کا صحن، کچی زمیں کے صحن میں کھلتا ہوا گلاب، کھلتے ہوئے گلاب میں مہکا ہوا بدن، مہکے ہوئے بدن میں سمندر سا ایک دل، اس دل کی وسعتوں میں کہیں کھو گیا ہوں میں، یوں ہے کہ اس زمین سے بڑا ہو گیا ہوں میں۔ اس کے ساتھ ہی آج کا پروگرام ختم کرتے ہیں۔ اپنا اور اپنوں کا خاص خیال رکھیں، اور پروگرام میں شامل ہونے کے لیے اپنی پسندیدہ شاعری پڑھ کر یا گا کر ہمارے واٹس ایپ نمبر 0333629497 پر وائس میسیج کرتے رہیں۔ آپ کا اور ہمارا اللہ نگہبان۔